खुदा का शुक्र उसके नाम की तारीफ़ हो, क्योंकि वही हमद व सिताइश और तारीफ़ के लायक है, वो जो बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदावंद है। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद के लोगों, आज हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से सीखेंगे इमसाल की किताब और इसका 10 बाब और उसकी पहली आयत से। पाक कलाम में इस तरह से लिखा है, मेरे पीछे इस मुकद्दस आयत को बोलिएगा। दना बेटा बाप को खुश रखता है, लेकिन अहमक बेटा अपनी माँ का गम है। आमीन। खुदा उनके लोगों, बाप की अज़मत के ताल्लुक़ से चंद बातें आपकी हदायत और रहनुमाई के ताल्लुक़ से आज आप तक पहुँचाऊँगा। माँ की अज़मत के ताल्लुक़ से भी थोड़ा सा जिक्र ज़रूर करेंगे। दना बेटा लिखा है कि बाप को खुश रखता है। जब बेटे की बात कर रहा हूँ तो मतलब ये नहीं है कि बेटियाँ समझें कि हमसे आज कलाम नहीं हो रहा, बल्कि ये कलाम बेटियों के लिए भी है। और जब बात करें अपने पाकिस्तानी माशरे की, तो कभी भी किसी बाप ने बेटे को बेटी कह के नहीं पुकारा, लेकिन हर बेटी को जब बाप बुलाता है तो वो बेटा कहकर पुकारता है, मेरा पुत्र इधर आ, तो मेरी गल सुन, पानी ले आ मेरे वास्ते। ऐसा होता कि नहीं होता? तो ये मैसेज जो है वो बेटों के लिए भी है और बेटियों के लिए भी है। ये पैगाम सब बच्चों के लिए है। और दना बच्चे जो हैं वो अपने बाप को खुश रखते हैं। ज़रूरत इस बात की है कि अपने बाप को खुश रखें, और अच्छी बात है कि आप अपने बाप को तोहफे में कपड़े दें, फूल दें, पैसे दें, गिफ्ट दें। वो बाप जिसने पूरी ज़िंदगी आपको इतना कुछ दिया, अगर आप उसे कुछ दे देते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ जाता। लेकिन सब कुछ जो आप बाप को दे रहे हैं, ये सब कुछ देने के बावजूद अगर आप अपने बाप को प्यार नहीं ना दे रहे तो कोई फ़ायदा नहीं है। मैं ये समझता हूँ इन तोहफ़ों का भी कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि ये तोहफे कपड़े जो आप अपने बाप को दे रहे हैं, ये तो पूरी ज़िंदगी वो आपको देता रहा, पर वो आज आपके अंदर अपने लिए प्यार देखना चाहता है। अपने बाप को प्यार दें। लिखा है दना बेटा बाप को खुश रखता है। बाप धूप में साए की मानद है। वो आपको दुनिया की सख्तियों से बचाता है, वो बाहों में ले लेता है, वो आपका बोझ उठाता है। जहाँ माँ की अहमियत है तो बताता जाऊँ कि बाप की अहमियत से भी इनकार नहीं किया जा सकता। माँ अगर 9 महीने तक बच्चे का बोझ उठाती है, तो जब बच्चे की पैदाइश हो जाती है तो फिर बाप पूरी ज़िंदगी उस बच्चे का बोझ उठाता है। पढ़ाई का बोझ उठाता है, कपड़े नखरों का भी बोझ उठाता है, आपकी हर एक ज़रूरत को पूरा करता है। यही तो है बाप। आमीन। बाप में इंग्लिश में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ फादर, और फादर मतलब बाप। फादर जो इंग्लिश का लफ्ज़ है, अगर आप तमाम इसके जो अल्फ़ाबेट जो इसके लिए जो इसके लिए वर्डिंग इस्तेमाल हुई है, अगर आप लफ्ज़ फादर पे गौर करें तो एफ से फॉर एवर विद हिज फैमिली, ए से always there for you no matter what, और T से the only one who's there, H से he is my hero till the end, और E से encouraging in everything I do, और R से really the only one, no one can beat him, he is the best. आमीन। प्रेज़ गॉड। और बेशक बाप बच्चों के लिए हीरो है, और वो हमेशा से बेस्ट है। वो बेस्ट है तो आपको बेस्ट बनाने की कोशिश में रहता है। वो बेहतर है तो आपको बेहतर से बेहतरीन बनाने के लिए आपके पढ़ाई का बोझ उठाता है, आपकी ज़रूरतें पूरी करता है, सब कुछ मुहैया करता है। ही इज़ अ फादर। बरकत की बात करूं तो खुदा बाप से शुरू करते हैं। खुदा बाप ने आदम को बनाया, उसकी पसली से हवा को बनाया, और जब दोनों को बना लिया तो खुदा बाप ने उनको बरकत दी और क्या कहा,
بڑھو اور پھلو. خدا نے برکت دی, خدا باپ نے. تو باپ کیا دیتا ہے؟ برکت دیتا ہے. ابراہیم سے خدا قادر نے کہا کہ زمین کی سب قومیں تیرے وسیلے سے برکت پائیں گی. اور پھر ابراہیم قوموں کا باپ کہلایا, ایمانداروں کا باپ کہلایا. پھر ابراہیم سے اسحاق پیدا ہوا, اسحاق کے لیے برکت. پھر اسحاق کا بیٹا یعقوب اپنے باپ اسحاق کے لیے کھانا لایا. اسحاق نے وہ کھانا کھایا, اور جب کھانا کھایا تو پھر اپنے بیٹے یعقوب کو برکت دی. ایسی برکتیں نہیں مل جاتی, کوئی خدمتیں کرنی پڑتی ہیں پہلے باپ کی, پھر برکتیں ملتی ہیں. ہم کہتے ہیں خدمت بھی نہ کرنی پوے تو برکتاں بھی مل جان. اگر برکت چاہیے تو اپنے باپ کی خدمت کریں, جس سے یعقوب نے اپنے باپ کو کھانا لا کر دیا, باپ نے کھایا, اور باپ اسحاق نے اپنے بیٹے کو برکت دی. اور پھر خروج 20 باب میں بھی تو لکھا ہے نا کہ تو اپنے باپ اور ماں کی عزت کرنا, تب تیری عمر اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھے دیتا ہے دراز ہوگی. اگر عمر کی درازی چاہیے, سرفرازی چاہیے, تو باپ اور ماں کی عزت کریں, ان کی خدمت کریں. اب وہی یعقوب جس کو اس کے باپ اسحاق نے برکت دی, وہ اسرائیل کہلایا یعقوب. اور یعقوب کے پھر 12 بیٹے پیدا ہوئے, اور وہ 12 بیٹے بنی اسرائیل کہلائے. آج بھی اسرائیل کے نام سے دنیا کے نقشے پر ملک موجود ہے. اسرائیل کے نام سے کیسی برکت دی ہے باپ نے. باپ کی خدمت کریں. اگر ایسی برکت کی دعا آپ کو چاہیے تو باپ کی خدمت کریں. باپ بائبل مقدس میں برکت دیتا ہوا نظر آتا ہے. پھر نوح نے کشتی بنائی, اور باقی لوگ اس کے ساتھ اس بات میں شامل نہ ہوئے. لوگوں نے اس کا یقین نہ کیا, لیکن نوح نے کشتی بنائی اور تینوں بیٹے اس کے ساتھ تھے. انہوں نے اپنے باپ کا یقین کیا. جب کشتی کا دروازہ بند ہونے کو تھا تو بیٹے اپنے باپ کے ساتھ کشتی میں داخل ہوئے. ان کی تینوں بیویاں ان کے ساتھ تھیں. پھر نوح کی اپنی بیوی بھی ساتھ تھی. اور جب نوح کے اس زمانہ میں جب طوفان آیا اور پوری دنیا پر پانی چڑھ گیا اوپر تک, اور پہاڑ بھی چھپ گئے, اتنا پانی تھا, تو صرف یہ 8 جانیں انسانوں میں سے زندہ رہی. باقی تمام انسان جو تھے اس وقت مٹ گئے. یہ کیوں زندہ رہے؟ کیونکہ نوح کے بیٹوں نے اپنے باپ کی بات مانی, اور نوح نے آسمانی خدا باپ کی بات مانی. بولیں ہیلیلویا, آمین. باپ برکت دیتا ہے, باپ نصیحت بھی دیتا ہے, باپ بچاتا بھی ہے. آمین. میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا, باپ دھوپ میں سائے کی مانند ہے. تو باپ اپنے بچوں کو بچاتا ہے, جس طرح خدا باپ نے نوح سے بات کی, اور نوح نے پھر اپنے بچوں سے اور لوگوں سے بات کی. لیکن لوگوں نے یقین نہ کیا. بیٹوں نے یقین کیا, خود بھی بچے, ان کی بیویاں بھی بچ گئیں. باپ کی بات مانا کریں, اسی میں آپ کی بہتری ہے, اسی میں آپ کی سلامتی ہے. اب نوح کے اندر کچھ اور بھی خاص باتیں. نوح ایک اچھا شوہر ثابت ہوا, پھر نوح اچھا باپ ثابت ہوا, نوح اچھا سسر ثابت ہوا, اور پھر نوح ایک اچھا دادا بھی بنا. تو میری درخواست ہے کہ آج کے دور میں ضرور ایک اچھا باپ بننے کے لیے, ایک اچھا خامد بننے کے لیے, ایک اچھا سسر بننے کے لیے, ایک اچھا دادا بننے کے لیے نوح کی طرح خدا باپ کی طرف دھیان لگائیں. ہیلیلویا. تو آپ کے اندر یہ چاروں کوالٹیز ہوں گی. اچھے شوہر ثابت ہوگے, اچھا باپ بنو گے, اچھا سسر بنو گے, اور اچھا دادا جی بھی. تو کب یہ ہوگا؟ جب آسمانی باپ کی بات کو مانیں گے. اور بچے ضرور آسمانی باپ کی بات مانے. پھر جو زمین پر آپ کو باپ ملا, جس کے ہونے سے پھر آپ بھی آج موجود ہو, تابعداری کیا کرو. اسی میں آپ کے لیے برکت ہے. کتنا اہم اور ضروری ہے تمام رشتوں میں ہم مثالی ثابت ہوں. ایوب کی کتاب پڑھیں تو یہاں پر ایوب کی کتاب میں کچھ اس طرح سے لکھا ہے کہ ایوب جو ہے اپنے بچوں کے شمار کے موافق, یہاں لکھا ہے ایوب پہلا باب 4 آیت, اس کے بیٹے ایک دوسرے جایا کرتے تھے, اور ہر ایک اپنے دن پر ضیافت کرتا تھا, اور اپنے ساتھ کھانے پینے کو اپنی تینوں بہنوں کو بلوا بھیجتے تھے. اور جب ان کی ضیافت کے دن پورے ہو جاتے تو ایوب انہیں
बुलवा कर पाक करता और सुबह को सवेरे उठकर उन सबों के शुमार के मुआफिक सोख्तनी कुर्बानियाँ चढ़ाता था, क्योंकि अयूब कहता था कि शायद मेरे बेटों ने कुछ खता की हो और अपने दिल में खुदा की तकफीर की हो। और लिखा है अयूब हमेशा ऐसा ही किया करता था। खुदा उनके लोगों, वो अपने बच्चों के लिए दुआएं मांगता कि शायद मेरे बच्चों ने कुछ खता की हो, शायद। उसे यकीन भी नहीं है, फिर भी वो कहता शायद। वो सोख्तनी कुर्बानियाँ चढ़ाता, वो दुआएं मांगता कि ऐ खुदा मेरे बच्चों को मुआफ़ कर दे। यकीनन वो माफ़ी की दरख्वास्त करता अपने बच्चों के लिए। तो एक अच्छा बाप अपने बच्चों की माफ़ी के लिए दुआ मांगता है, वो दुआ देता है, बददुआ नहीं देता। आज कितने ही बाप और माँ है जो कहते हैं जी माँ प्यो दी बददुआ नहीं लगती। आज नहीं लगती, कहते हैं ना, हमारे माशरे में कहते जी माँ प्यो दी बददुआ नहीं लगती, भावें गालां कड्डन, भावें कहन मर जा रुड़ जा, कख ना रहे तेरा, जो मर्जी आखन। और वो बददुआएं दे जाते हैं, गालियाँ भी दी जाते हैं, सब कुछ कहते जाते हैं। पर मैं आज आइज़क टीवी की वसातत से तमाम नाजरीन को भी ये मैसेज देना चाहता हूँ, और आप तमाम जो लोग यहाँ चर्च में मौजूद हैं, ये मैसेज देना चाहता हूँ कि अगर बाप और माँ की बददुआ नहीं लगती तो फिर क्यों वक़्त ज़ाया कर रहे हैं, क्यों टाइम ज़ाया कर रहे हैं। दुआई दे जाया करो, लगेगी तो सही ना। अगर बददुआ लगती ही नहीं है तो फिर बददुआ दे क्यों रहे हैं, क्यों वक़्त ज़ाया करते हैं। अपनी ज़ुबान भी आप गंदी कर रहे हैं गालियाँ दे के, और फिर खुदा की नज़र में भी गुनहगार बन रहे हो आप। क्यों बददुआएं देते हैं बच्चों को। दुआई दे ही जाया करो, खुदावंद इनको बरकत दे, खुदावंद इनको सरबुलंद कर, खुदावंद मेरे बच्चों को सरफराज कर। उनके लिए दुआ में हाथ उठाया करे, और खुदा उनको जब सरफराज करे तो वो दाऊद नबी की तरह जब जूलियत को गिराए तो लोग पुकार उठे, ये किसका बेटा है। तो जो जानते हो वो कहे ये बैतलहमी यिसी का बेटा है। आमीन। जिस दिन बाप और माँ के हाथ दुआ के लिए बच्चों के लिए उठेंगे, उस दिन दाऊद नबी की तरह के जवान बेटे पैदा होने लगेंगे, बहादुर औलाद। ज़बूर 112 में लिखा है, मुबारक है वो जो खुदा से डरता है, उसकी नस्ल ज़मीन पर ज़ोरावर होगी। जो खुदा से डरते हैं उनकी नस्ल ज़मीन पर ज़ोरावर होती है। और खुदा से डरने वाले बद्दुआ नहीं देते औलाद को, क्या देते हैं, दुआ। दुआ दिया करें। अयूब दुआ करता, और वो ये सोचता था कि शायद मेरे बच्चों ने खुदा की तकफीर की हो। वो परेशान होता था कि शायद, और फिर भी वो सोख्तनी कुर्बानियाँ चढ़ाता है, वो दुआएं मांगता है। आपकी दुआओं से आपके बच्चे सरबुलंद होंगे, दाऊद नबी की तरह के बेटे पैदा होंगे, जो बादशाह भी था, जो नबी भी था, मौसीकार भी था, शायर भी था, और ज़बूर भी लिखे दाऊद नबी ने। और फिर एस्टर मलका जैसी बेटियां पैदा होंगी, जिसने अपनी कौम के लिए 3 दिन रात का रोज़ा रखा और उसने अपनी कौम को बचाया। अगर आप चाहते हैं कि ऐसी बेटियां और ऐसे बेटे पैदा हों, तो आओ बच्चों के लिए दुआ में हाथ उठाओ। हालेलुया। आपके बच्चे सरफराज होंगे, आपके बच्चे सरबुलंद होंगे। इमसाल की किताब 4 बाब 10 आयत थी। या बाप नसीहत करता है, ऐ मेरे बेटे सुन और मेरी बातों को कबूल कर, तेरी ज़िंदगी के दिन बहुत से होंगे। मैंने तुझे हिकमत की राह बताई है, राह रास्त पर तेरी रहनुमाई की है। जब तू चलेगा तेरे कदम कोता ना होंगे, अगर तू दौड़े तो ठोकर ना खाएगा। तरबियत को मजबूती से पकड़े रह, उसे जाने ना दे, उसकी हिफाजत कर, क्योंकि वो तेरी हयात है। शरीरों के रास्ता पे ना जाना, बुरे आदमियों की राह में ना चलना, उससे बचना, उसके पास से ना गुजरना, उससे मुड़कर आगे बढ़ जाना, क्योंकि जब तक बुराई ना कर ले वो सोते नहीं। और इसी तरह आगे 6 बाप के अंदर कुछ इस तरह से लिखा है 20वीं आयत में, ऐ मेरे बेटे अपने बाप के फरमान को बजा ला, माँ की तालीम को ना छोड़, इनको अपने दिल पर बांधे रख और अपने गले का तौक बना ले। ये चलते वक्त
तेरी रहबरी और सोते वक़्त तेरी निगहबानी और जागते वक़्त तुझसे बातें करेंगी, क्योंकि फरमान चिराग है और तालीम नूर और तरबियत की मलामत हयात की राह है, ताकि तुझको बुरी औरत से बचाए, यानी बेगाना औरत की ज़ुबान की चापलूसी से तू अपने दिल में उसके हुस्न पर आशिक ना हो और वो तुझको अपनी पलकों से शिकार ना करे। बाप माँ बेटे की तरबियत कर रहे हैं। जिस तरह एक बेगाना औरत जवानों के लिए एक ऐसा रास्ता है जो उसे मौत की तरफ ले जाता है, इसी तरह बेटियों के लिए बेगाना मर्द जो है ये भी एक ऐसा रास्ता है जो मौत की तरफ ले जाता है। तो आप अपने बाप और माँ की इज्जत रखें, कभी ऐसी राह पर ना चले जो आपको मौत की तरफ ले चले। बाप और माँ है जो तरबियत करते हैं। बाप दी हल्ला शेरी शेर बना देंदी, कंड ते थापी मार दलेर बना देंदी, वखरे जग तो लाड मुहब्बत वखरी है, दुनिया फिर प्यो दी शफकत वखरी है। आपको भी ज़िंदगी में बड़ी मुश्किलात का सामना रहा होगा, मुझे भी यह होता है। बचपन में छोटा सा था तो हम जब हमारे पड़ोसी थे तो वो आता जब काम से, तो उनका बेटा मुझसे ज़रा 1-2 इंच लंबा था, वो उसका नाम था टिल्लू। क्या नाम था? टिल्लू नाम था उसका। मेरे अब्बू और उसके अब्बू बाहर बैठ जाते, उनका बच्चा भी आ जाता, मैं भी, और उसका अब्बू कहता टिल्लू टाला फिर शकील लूँ। हम छोटे छोटे थे, मेरे अब्बू ने भी फिर कंड ते थापी मार देनी, फिर उन्होंने कहना शकील, और उन्होंने कहा टिल्लू टाला शकील नू, तो मेरे अब्बू जी ने कहना शकील टाला टिल्लू नू। तो फिर हमने एक दूसरों को पकड़ देना, फिर जोर आजमाई होनी। तो मैंने क्या बताया था, क्या बताया था? बाप दी हल्ला शेरी शेर बना देंदी, कंड ते थापी मार दलेर बना देंदी। फिर मुझे बाप ने थपकी दी होती थी ना, तो फिर मैं दलेर था, मैं फिर टिल्लू नू ढा ही लेना फिर। हालेलुया। बस फर्क अब यह है कि उस वक़्त उस पड़ोसियों के बच्चे ढिल्लू को मैं ढा लेता था, और आज यीशु मसीह के नाम और कुदरत के कलाम से हम नापाक तस्वीरों और गलत तालीमात को ढा लेते हैं कलाम की सच्चाई से। ये कलाम सच्चाई है, और लिखा सच्चाई से वाकिफ हो और सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी। आमीन। और रोमियो 12 बाब के अंदर लिखा है, बदी से मत भाग, बल्कि नेकी के जरिए बदी पर गालिब आ जा, बदी को टाले, उस पर गालिब आ जा। आमीन। फर्क बस आज ये है, खुदावन के लोगों, बाप की थपकी आपको हिम्मत देती है, दलेरी देती है। तो लिहाजा धना बेटा बाप को खुश रखता है, और अहमक बेटा अपनी माँ का गम है। अपने बाप को खुश रखे। आमीन। उनसे दुआएं ले। माँ की बात करूँ तो माँ वो है जो बच्चे को खुराक के पहले, दूध के पहले कतरे से माँ बच्चे को आशनाई बख्शती है। यह है माँ। जब आपको कुछ पता नहीं होता, वो आपको गोद में उठाती है। बाइबल में लिखा है कि एक शख्स के 2 बेटे थे। एक बेटा अपना आधा माल लेकर परदेश गया, अय्याशों में सारा पैसा उड़ा दिया। जब सब खत्म हो गया, दोस्त भी छोड़कर चले गए, तब वो वापस लौटा है। उसने सोचा कि अपने बाप के घर में मेरे तो वहाँ पर नौकर भी अफराज से रोटी खाते हैं, तो मैं वापस जाऊँगा, बाप से कहूँगा मुझे नौकरों की जगह पे ही रख ले। और जब ये लौटा है, कुछ भी पास नहीं है, और जब ये आ रहा था तो बाप भी राहें देख रहा है। हमने सुना था माँ ही राहें देखती है, लेकिन बाइबल मुकद्दस में हम देखते हैं बाप भी बच्चों की राह देखता है। बाप देख रहा है, बेटा आ रहा है, और दोनों बाप बेटा आगे बढ़े, बाहों में ले लिया। बेटे ने कहा, ए बाप, मैं तेरी नजर में, खुदा की नजर में गुनहगार ठहरा हूं। तो बाप ने क्या कहा?
اس نے کہا میرے بیٹے کے لیے، نوکروں سے کہتا ہے میرے بیٹے کے لیے اچھا سے اچھا لباس لاؤ، پہناؤ اسے، جوتی لاؤ، پہناؤ اسے، انگوٹھی لاؤ، پہناؤ اسے، کیونکہ میرا بیٹا کھو گیا تھا، مجھے آج ملا ہے، میرا بیٹا مردہ تھا آج زندہ ہوا ہے۔ بولے ہلیلویا۔ باپ کی عظمت کو سلام۔ آدھی دولت بچہ عیاشیوں میں اڑا آیا، جو اپنا حصہ وہ لے گیا، اور اپنا حصہ لے کے دیکھیں جی، ہمارے معاشرے کے اندر جائیداد باپ کے مرنے کے بعد تقسیم ہوتی ہے، لیکن اس بچے نے اپنے باپ کے جیتے جی ہی اپنا آدھا حصہ لے کے جیتے جی باپ کو مار دیا۔ پھر بھی باپ کی محبت دیکھو، اس نے کہا میرا بیٹا مردہ تھا آج زندہ ہوا ہے۔ ہیلیلویا۔ اس کو باہوں میں لے لیا، پھر نوکروں کی جگہ پہ نہیں رکھا، بیٹے کی جگہ پہ بحال کر دیا ہے۔ یہ ہے باپ کی محبت۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ اپنے باپ سے محبت کا اظہار کریں۔ یہ نہیں ہے کہ سال میں جب کبھی فادر ڈے آ جائے یا جب کبھی کوئی ایسا خاص پروگرام ہو تو اس وقت آپ موبائل پکڑ کے تو سیلفی بناتے پھرے، اور سیلفی بنا کے ہاں جی ابو ٹھیک ہو گئی ہے، سیلفی بنا کے تے نال لگا کے انٹرنیٹ پہ، اور ساتھ لکھ دے آئی لو یو پاپا، پاویں پورا سال پانی دا کوٹنا پوچھا ہوا پا جان نو، لیکن فادر ڈے والے دن یا کوئی خاص پروگرام آ گیا، سالگرہ، کوئی شادی، کوئی رشتہ داروں میں پروگرام، تو اس وقت رشتہ داروں کے سامنے ہم سیلفیاں بناتے پھرے، اور ابو جی کے ساتھ مسکرا کے انج پورا سال ابا جی کتھے پے نے کسی نے پتہ ہی کوئی نہیں گا۔ اب چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں تو امی ابو تانوں نہیں کرواتا کہ نہیں کرواتا ہے، وہ آپ کو نہلاتے ہیں، تو جب وہ بوڑھے ہو جاتے ہیں، آپ بڑے ہو جاتے ہو، آپ کا اتنا فرض نہیں بنتا کہ اگر وہ کہہ دے کہ بیٹا میرے آج پاؤں درد کر رہے ہیں، تو آپ اس کے پاؤں دبائیں اور ٹب میں پانی ڈال کے ان کے پاؤں رکھ کر ان کے پاؤں دھو، ان کی خدمت کرو، کوئی فرق نہیں پڑ جائے گا، بلکہ اس سے آپ کو برکت ملے گی، سرفرازی ملے گی۔ ہیلیلویا۔ اپنے باپ کی عزت کریں، اپنے باپ کی خدمت کریں۔ یورپ کا واقعہ ہے یہ، یورپ کا ایک ماں جو اپنی بیٹی سے بہت دکھی تھی، وہ اپنی بیٹی کے لیے ہر روز دعا کرتی کہ اے خدا یہ مر جائے، اے خدا یہ مر جائے۔ وہ مرنے کی دعائیں کرتی، اپنی بیٹی پہ لعن طعن کرتی، بہت برا بلا اسے کہتی۔ ایک روز اس کلیسیا کا جو پاسبان تھا اس فیملی کا، انہیں پتہ چلا کہ اماں جی بد دعاواں دیندے رہے۔ انہوں نے کہا ماں جی آپ ایسا نہ کریں، اب کیوں بیٹی کو بد دعا دیتے ہیں؟ انہوں نے کہا تو بھائی صاحب میں کیا کروں، میں دکھی ہوں اپنی بیٹی کے لیے، میں تکلیف میں آ کے دکھی ہو کر اسے بد دعا دیتی ہوں۔ وہ خداوند کے گھر میں نہیں آتی، وہ خدا کے گھر میں آ کے دعا نہیں کرتی، وہ گھر میں دعا نہیں کرتی، اور وہ ڈانس کرتی ہے کلب کے اندر جا کر۔ میں دعا کرنے والی، میں خدا کے ساتھ چلنے والی، میں دکھی ہوں۔ بھائی صاحب نے کہا کتنے عرصے سے آپ بد دعائیں دے رہے ہیں، کتنے سالوں سے؟ وہ اماں جی نے بتایا اتنے سالوں سے بد دعا دے رہی ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ انے سالاں چ تہاڈی کوئی بد دعا دے نال دی زندگی بدلی؟ کہتے جی نہیں۔ تو بھائی صاحب نے کہا پھر ہن دعا ہی دئی جایا کرو۔ ہیلیلویا۔ بد دعا دینا چھوڑ دو، آج سے دعا دینا شروع کرو۔ خداوند کے لوگوں، ان ماں جی نے اپنی بیٹی کے لیے گھٹنوں کے بل ہو کر خدا کے گھر میں، اور جب وہ اپنے گھر میں بھی ہوتی وہ دعا کرتی، اپنی بیٹی کے لیے آنسو بہاتی کہ اے خدا میری بیٹی کی خطاؤں کو معاف کر، اے خدا میری بیٹی کی زندگی کو بدل کے رکھ دے، اے میرے خدا مجھ پر رحم کر۔ میں اپنی آنکھیں تیری طرف اٹھاتی ہوں، تو جو آسمان پر تخت نشین ہے، اور جب تک تو مجھ پر رحم نہ کرے، اے خداوند مجھ پر رحم کر۔ خداوند کے لوگوں، جب اس نے آنسوں کی جھڑی کے ساتھ اپنی بیٹی کے لیے دعائیں کرنا شروع کر دی، تو خداوند نے اس کی دعا کو سنا۔ ایک روز وہی کلب جس میں اس کی بیٹی ڈانس کرتی تھی، اس کلب کے باہر سے ایک خدا کے خادم کا گزر ہوا۔ خداوند کے روح نے اس سے بات کی کہ اس کلب میں چلا جا، اور وہ خادم بتاتا ہے
کہ میں نے خداوند سے کہا کہ میں اندر نہیں جاؤں گا، میں آپ کا خادم ہوں، بھلا میرا یہاں پہ کیا کام، اور تیرا کلام میرے ہاتھ میں ہے، تیرا کلام میرے دل میں ہے۔ وہ خادم بتاتا ہے خداوند کا کہ پاک روح نے مجھے مجبور کر دیا کہ تجھے اندر جانا پڑے گا۔ اور وہ کہتا ہے میں جب اندر جا کر بیٹھا، جس کرسی پہ بیٹھا آگے ٹیبل لگا ہوا تھا، سامنے ایک لڑکی ڈانس کر رہی تھی، اور کہتا ہے میری نگاہیں نیچے ہیں اور میں آنکھیں اٹھا کے ادھر ادھر بھی نہیں دیکھ رہا کیونکہ میرا تو وہاں کوئی کام نہیں تھا۔ تو کہتا ہے لیکن جب میں بیٹھا رہا، تھوڑی دیر گزری تو جو لڑکی میں نے ہوٹل میں جاتے دیکھا کہ وہ اندر سامنے ڈانس کر رہی ہے، وہ وہاں سے اتری اور میرے سامنے آ کے کرسی پہ بیٹھ گئی، اور وہ اونٹ پٹانگ باتیں کرنے لگی، کبھی ادھر کی باتیں کبھی ادھر کی باتیں۔ اور کہتا میں چپ رہا، اور جب وہ خاموش ہو گئی تو کہتا میں نے کہا اے میری بہن، کیا تو یہ نہیں جانتی خداوند یسوع مسیح تجھ سے کتنا پیار کرتا ہے؟ صرف یہ کہنا تھا، وہ رونے لگی، اور وہ روتی ہوئی کلب سے نکلی اور دوڑتی ہوئی اپنے گھر پہنچی۔ گھر پہنچ کر اپنی ماں کے گلے لگ گئی اور زور زور سے رو کر اپنی ماں سے معافی مانگی، اور اپنی ماں سے کہا اے ماں، اتنے سالوں سے مجھے کسی نے نہیں بتایا تھا کہ میرا یسوع مجھ سے کتنا پیار کرتا ہے۔ میں تو اس لیے خدا کے گھر میں نہیں جاتی تھی کہ میں بہت گنہگار ہوں، میں دعا کرنے کے لائق نہیں ہوں، میں خدا کے گھر جانے کے لائق نہیں ہوں، پر آج جو خادم مجھے وہاں پر ملا، اس نے مجھے بتایا جس خداوند کے خلاف تو نے گناہ کی۔ اس نے کب کہا تو میرے پاس آنے کے لائق نہیں؟ وہ تو کہتا ہے اے محنت اٹھانے والوں، بہت سے دبے لوگوں میرے پاس آؤ تو میں تمہیں آرام دوں گا۔ خداوند کو گناہ سے نفرت ہے، گنہگار سے نہیں، سو ضرور اپنے گناہوں کو چھوڑ اور خداوند کے قدموں میں آ، وہ تجھ سے بہت پیار کرتا ہے۔ دنا بیٹا باپ کو خوش رکھتا ہے، جبکہ احمق بیٹا اپنی ماں کا غم ہے۔ میری گزارش ہے آج سے اپنے بچوں کو دعا دیں۔ آپ کے بچے سر بلند ہوں گے، آپ کے بچے سرفراز ہوں گے، اور بچوں سے پھر گزارش کر رہا ہوں آپ بھی اپنے ماں باپ کی عزت کریں، ان کی رسپیکٹ کریں، تاکہ وہ آپ کو دعا دیں، آپ کو برکت دیں۔ ہیلیلویا۔ سو باپ برکت دیتا ہے، باپ میراث دیتا ہے۔ باپ نے بیٹے کو جائیداد کا آدھا حصہ دے دیا، وہ بچہ جو ہے باپ سے آدھا حصہ لیتا ہے۔ باپ برکت بھی دیتا ہے، میراث بھی دیتا ہے، دعا بھی دیتا ہے۔